नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीर नाज। पेशा अब तक की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। वादी में पहाड़ी इलाकों समेत बर्फबारी शुरू की 1 जनवरी से 6 जनवरी तक मौसम खुश्क रहेगा। जम्मू कश्मीर के अमन में रखना डालने और जान व माल को नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं, मनोज सिन्हा। बकाया बिजली फीस 31 दिसंबर तक अदा न किया गया तो कनेक्शन मुनक़ता किया जाएगा, सार्फिन को पीडीडी की वार्निंग। बिजली नहीं तो फीस नहीं, प्रेस कॉलोनी में समाजी कारकुनों का लालटीन लेकर पीडीडी के खिलाफ एहतिजाज। कुंजर टंगमरग मुतासिरीन को फौरी मदद और मुआवजा फराहम किया जाए, गुलाम हसन मीर की हुकाम से अपील। और आज की बात में आवारा कुत्तों के सामने इंतजामिया बेबस, अवाम परेशान और नाला। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज बाद अज़ दोपहर वादी के पहाड़ी इलाकों जबकि श्रीनगर में सपहर के बाद रवां मौसम सरमा चिलय कलां की पहली बर्फबारी शुरू हो गई है। गुलमर्ग, अहरबल, पालगाम, चौकीबल, मछिल, गुरेज, सोनामर्ग, दोदपत्री और दूसरे इलाकों में दरमियाने दर्जे से हल्की बर्फबारी का सिलसिला जारी रहा। जबकि पहाड़ी इलाका शोपियान से हमारे नुमाइंदे उमर मलिक ने रिपोर्ट में कहा है कि शोपियान जिला के मैदानी इलाकों के साथ साथ तारीखी मगल रोड पर मौसम की पहली बर्फबारी शुरू हुई है। पीर की गली और दबजन के मकाम पर फिसलन के बायस शाहराह को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। वही रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि जिला इंतजामिया शोपियान किसी भी चैलेंज यहाँ तक कि जवां और मिशनरी किसी भी सूरत हाल का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। इधर महकमे मौसमियात ने कल शाम तक बर्फबारी की पेशगोई की है और कहा कि 1 जनवरी से 6 जनवरी तक वादी कश्मीर में मतला अबुर आलूद रहने के साथ साथ मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। नई दिल्ली में वजीर दाखिला की सरबराही में आला सतही मीटिंग के बाद एक न्यूज चैनल से बात करते हुए एलजी मनोज सिन्हा ने कहा कि जम्मू कश्मीर के अमन और आम लोगों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने में किसी को रुकावट डालने की इजाजत नहीं दी जाएगी। उन्होंने कहा कि बेकारी और बेरोजगारी को अस्करियत के साथ न जोड़ा जाए। उन्होंने कहा कि टारगेट किलिंग अगरचे एक बड़ा चैलेंज था और है, ताहम इस सूरत हाल से निपटने में जम्मू कश्मीर में पुलिस व फोर्सेस ने किसी भी तरह की कोताही नहीं बरती और टारगेट किलिंग में मुलव्वस 90% अफराद को कैफर किरदार तक पहुंचाया है। नए साल के मौके पर 12 किस्तों के दौरान बिजली फीस अदा करने वाले सार्फिन को एक और झटका देते हुए पीडीडी महकमा ने सार्फिन को बिजली कनेक्शन मुनक़ता किए जाने की धमकी दी है। पावर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन जराये के मुताबिक 31 दिसंबर तक जो सार्फिन बकाया बिजली फीस अदा नहीं करेंगे उनके बिजली कनेक्शन मुनक़ता किए जाएंगे और जो बिजली फीस उनके पास बकाया है उससे वसूल करने से इक़दामात उठाने से गुरेज नहीं किया जाएगा। वही बिजली की अदमी दस्तयाबी के खिलाफ प्रेस कॉलोनी में समाजी कारकुनों ने फयाज अहमद बुखारी की क़यादत में तंजन लालटीन हाथ में लेकर खामोश एहतिजाज किया। उन्होंने पीडीडी महकमे पर इल्जाम लगाया कि वो मुश्तहर किए गए शेड्यूल के मुताबिक लोगों को बिजली फराहम करने में नाकाम साबित हो रहा है। उनका कहना है कि बिजली नहीं तो फीस नहीं का तर्ज अमल अपनाने से गुरेज नहीं किया जाएगा। उड़ी से बिलोंग करता हूँ, वहाँ पे 3 पावर प्रोजेक्ट्स हैं और उड़ी वालों को पावर नहीं है। हम क्या ये भरोसा रखें कि श्रीनगर वाले जो हमारे मेन सिटी के हैं, यहाँ पे लोग परेशान हैं। हमारे गरीब लोगों को लाख लाख रुपए बिल आई हुई है। बदकिस्मती की ये बात है, गवर्नर साहब ने हमें एक बार रिलीजियस कॉन्फ्रेंस में बुलाया था। उन्होंने वादा किया था कि हम आपको 18 घंटे बिजली दे देंगे पहाड़ी के लोगों को, और जो मेन सिटी के लोग हैं इनको 21 घंटे बिजली मिलेगी। लेकिन दुख की बात यह है कि न तो बिजली है लेकिन बिजली बिल तो जरूर हमें मिल रहे हैं। अवाम को ये धोखा दिया जा रहा है कि यहाँ पर 20,000 मेगावाट्स का पोटेंशियल है, लेकिन उसके लिए जो काम करना था वो काम नहीं किया गया। मौजूदा या साबिका हुकूमतें उसमें नाकाम हुई है कि लोगों को राहत दे बिजली के हवाले से। उसमें हम यही गुजारिश कर रहे हैं कि अगर वो ये काम नहीं कर पाए साबिका हुकूमतें, तो मरकजी हुकूमत को इस वक्त चाहिए कि वो 200 यूनिट्स तक यहाँ के आवाम की राहत के लिए 200 यूनिट्स फ्री करार दे। जो सरकारी महकमे हैं उनके पास आउटस्टैंडिंग जो है ना वो लाखों रुपयों में है। एक तो उसका जो व्हाइट पेपर आना चाहिए कि उन्हें पिछले 5 सालों से दबाव बढ़ रहा है, अवामी कैस व गजब
کا دباؤ بڑھ رہا ہے کہ انہیں ان کی جو آؤٹ اسٹینڈنگ ہے وہ حکومت کو ادا کرے. دوسرا کہ یہاں پر دو قانون چل رہے ہیں. ایک تو حکومتی اداروں کے لیے انہیں راحت پہنچائی جا رہی ہے, جیسے آپ نے کہا اے سیز, ہیٹرز, اور مظلوم عوام کو, غریب عوام پر اس قسم کے جو نئے فرمان جاری کیے جا رہے ہیں کہ وہ الیکٹرک گیٹس کا استعمال نہیں کر سکتے. جس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں غریب عوام کو لوٹا جا رہا ہے. 1.5 لاکھ روپے ان کو بل گھر بھیجی جاتی ہے, لیکن بیچنے والا کون ہے؟ ہمارا کشمیری ہے. یہاں کے ایگزن صاحبان کون ہے؟ ہمارا کشمیری ہے. یہاں کے AEE کون ہے؟ ہمارا کشمیری ہے. ہمارے پاور پروجیکٹس جو کانگریس اور نیشنل کانفرنس نے بیچ ڈالے, لیکن ہم انصاف چاہتے ہیں. جس طرح سے غریب عوام کو لوٹا جا رہا ہے, جن کو 10 سال ہو گئے ہیں, جو قبرستانوں میں دفن ہے, ان کے نام پہ 1.5 لاکھ روپے بل اس وقت آ رہی ہے. ادھر اپنی پارٹی کے سینئر نائب صدر غلام حسن میر نے کنزر پٹن کے علاقے میں آگ سے متاثرہ جگہ کا دورہ کیا اور متاثرین کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا. یاد رہے گزشتہ شب کنزر میں ایک ریسٹورنٹ سے آگ نمودار ہوئی اور دیکھتے ہی دیکھتے آگ نے 3 اور دکانوں کو اپنے لپیٹ میں لے لیا, جہاں لاکھوں روپے کا مال راکھ کے ڈھیر میں تبدیل ہوا. اپنے دورے کے دوران میر نے متاثرین سے ملاقات کی اور انہیں یقین دلایا کہ وہ اس معاملے کو متعلقہ حکام کے ساتھ اٹھائیں گے تاکہ متاثرین کو فوری مدد اور معاوضہ فراہم کیا جائے. یہ تھی کچھ خبریں. اب پیش ہے آج کی بات. جموں کشمیر کی گرمائی دارالحکومت سری نگر اور دیہات میں جس طرح بھی نظر پڑتی ہے, آوارہ کتے نظر آتے ہیں. دکانوں کے سامنے کھڑی گاڑیوں کے نیچے اور سڑک کے کنارے کتے اپنا ڈیرا جمائے ہوتے ہیں, جبکہ نکڑ, گلی کوچے اور ہر محلے میں آوارہ کتوں کی بھرمار دیکھنے کو مل رہی ہے. ایک رپورٹ کے مطابق صرف شہر سری نگر میں 91,000 آوارہ کتے ہیں, جو یہاں کی آبادی کا 1/4 حصہ ہے. افسوس یہ ہے کہ ضلع انتظامیہ اور میونسپل کمیٹی کے دعوے درے کے درے رہ گئے. بچوں, بوڑھوں اور خواتین سمیت کئی افراد کتوں کے کاٹنے کے باعث ہسپتال پہنچ جاتے ہیں. وادی کشمیر میں وہ کوئی علاقہ, گلی کوچہ نہیں ہے جہاں آوارہ اور باولے کتوں کی بھرمار نہیں ہے, جو شاہراہوں پر ٹولیوں کی شکل میں مٹر گشت کرتے نظر آتے ہیں. اکثر علاقوں سے ہر روز یہ خبر ملتی ہے کہ کتوں نے راہگیروں کو کاٹ لیا ہے. بچوں, بوڑھوں اور خواتین سمیت کئی افراد کتوں کے کاٹنے کے باعث ہسپتال پہنچ چکے ہیں. ستم ظریفی یہ ہے کہ انتظامیہ اور سری نگر میونسپل کارپوریشن, میونسپل کمیٹیاں ان آوارہ کتوں کے سامنے بے بس ہو کر اپنا فرض بھول چکے ہیں. اگرچہ انتظامیہ کئی دعوے کر چکی ہے, مگر انتظامیہ اور میونسپل کمیٹی کے دعوے درے کے درے رہ گئے ہیں. عوام اور ادارہ پی نیوز انتظامیہ سے فوری طور پر آوارہ کتوں کو طلب کرنے کا مطالبہ کر رہی ہے. سری نگر کی میں بات کروں تو ایسا لگتا ہے کہ کتوں انسانوں سے زیادہ کتے یہاں پہ ہیں. وہی اگر دیکھیں تو اس حوالے سے جہاں SMC بزی ہے مختلف پارکس کو ڈیکوریٹ کرنے میں یا سری نگر کو بیوٹیفائی کرنے میں, وہی اگر ان کتوں کو لے کر دھیان دیا جاتا تو جو ہمیں ڈیفیکلٹیز ہوتی ہے کیونکہ ہم ٹیوشن نہیں جا پاتے, اسکول نہیں جا پاتے, یا کہیں مطلب ہماری موومنٹ ایک دم کتوں نے کرب کر کے رکھی ہے. انتظامیہ اگرچہ بہت سارے اقدامات اٹھاتی ہے سری نگر سٹی کو بیوٹیفائی کرنے میں یا انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کرنے میں, وہی مطلب یہاں تو ایسا لگتا ہے کہ جو سری نگر کے آؤٹ اسکرٹس ہے وہاں سے زیادہ کتے سری نگر کے بیچوں بیچ ہے, اور اس وجہ سے کافی زیادہ ساری دشواریوں کا سامنا ہم سب کو کرنا پڑتا ہے. ایڈمنسٹریشن کو چاہیے کہ ایک تو سب سے پہلے جو مطلب ایز پر میں نے سنا ہے کہ جو آؤٹ اسکرٹس سے یہاں کتے ڈالے جاتے ہیں ان کے لیے کوئی ایسے اقدامات اٹھانے چاہیے, اور اسمارٹ سٹی کو لے کر اگر واقعی میں سٹی کو سمارٹ کیا جا رہا ہے تو سب سے پہلا جو بیسک میں کہوں کہ کتوں کو ان کی جو موومنٹ ہے کسی نہ کسی حد تک ایڈمنسٹریشن کو چاہیے کہ اسے کم کرنا چاہیے. ناظرین, اسی کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا. تازہ ترین اور عام خبروں کے ساتھ اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. گر خدا لایا. خوش رہو, آباد رہو. پی نیوز کو سبسکرائب, لائک اور شیئر ضرور کریے گا. مزید مقامی, قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے ہماری ویب سائٹ www.jkpanorama.in پر لاگ ان کریں.